सर्दियों और ख़ारिश का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है। सर्दियाँ शुरू होते ही ख़ारिश इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर लेती है। अगर आप भी सर्दियों में शदीद ख़ारिश का शिकार हैं और हर किस्म का इलाज, एंटी एलर्जी, गोलियां, टीके, क्रीमें, मरहम इस्तेमाल कर चुके हैं, लेकिन ख़ारिश से निजात नहीं मिल रही, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए चंद बेहतरीन इंतहाई आला दर्जे के नुस्ख़ाजात, होम रेमेडीज़ लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिनको अगर आप तवज्जो और बाकायदगी के साथ चंद दिन इस्तेमाल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह सर्दियों में होने वाली इस शदीद ख़ारिश से आप निजात हासिल कर लेंगे। तो बिना किसी देर के चलते हैं और शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हकीम लियाकत अली खिची है और मैं गवर्नमेंट तिबिया कॉलेज बहावलपुर से फाजिल तिब जराहत हूँ और एक फार्मेसी असिस्टेंट हूँ। और आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वो सर्दियों में फैलने वाली शदीद ख़ारिश के ऊपर चंद बेहतरीन होम रेमेडीज़ हैं। तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम सर्दियों में पैदा होने वाली इस शदीद ख़ारिश के असबाब को देख लेते हैं, क्योंकि जब तक हमें किसी मर्ज़ के असबाब का इल्म नहीं होगा तो हमारे पास अगर सोने में तोलने के काबिल भी नुस्ख़ाजात होंगे तो वो किसी काम के नहीं होंगे। दोस्तों, जब सर्दियां शुरू होती हैं तो हमारे जिस्म में जो दौरान खून है ये हमारे जिस्म के अंदरूनी हिस्सों की तरफ ज़्यादा हो जाता है और हमारे जिस्म में जितनी रतूबात हैं यानी लिक्विड्स हैं वो भी गाढ़ी सूरत इख्तियार कर लेती हैं और हमारे जिस्म का जो अखराजी निज़ाम है जो इन फासिद मादों को खारिज करता है वो इन रतूबात के गाढ़ा होने की वजह से इनको पूरे तौर पर खून से खारिज नहीं कर सकता और ये फासिद मादे हमारे जिस्म में, हमारी जल्द में रुकना शुरू हो जाते हैं। और जब ये फासिद मादे हमारे जिस्म में, हमारी जल्द में रुकते हैं तो हमारी तबीयत मुदब्बराए बदन, जो कि ख़ुद एक बेहतरीन डॉक्टर है, ये इन फासिद मादों के अखराज के लिए कि ये जिस्म इंसानी को नुकसान ना पहुंचा सकें, ये ख़ारिश पैदा कर देती है। और जब हम जिस्म पर ख़ारिश करते हैं तो अगर तो मामूली मिकदार में ये फासिद मादे रुके हुए हैं तो वो हमारी इस ख़ारिश करने की वजह से जिस्म से अखराज पा जाते हैं, लेकिन अगर ये फासिद मादे ज़्यादा मिकदार में रुके हुए हैं तो फिर यह ख़ारिश भी शदीद हो जाती है और इंसानों के लिए अज़ियत का सबब बन जाती है। तो इसका जो सबब है वो हमारे जिस्म में तुर्शी और तेज़ाबियत की ज़्यादती है, सर्दी की ज़्यादती है, जिसकी वजह से ये फासिद मादे गाढ़े होकर जिस्म में रुक जाते हैं। तो ये हो गए इस ख़ारिश के असबाब। तो अब हम चलते हैं और चंद होम रेमेडीज़ जो हैं वो हम आपको बताते हैं। इनमें आप किसी एक होम रेमेडी का इंतखाब कर सकते हैं जिसको आप आसान समझते हों। तो चलते हैं, पहली होम रेमेडी को हम देखते हैं। तो हमारी जो पहली होम रेमेडी है ये 4 अज्जा पर मुश्तमिल है। इसमें हम ये 4 अज्जा भी आपको बताएंगे, इनके मुख्तसर आफाल भी आपको बताएंगे और फिर इसके इस्तेमाल का तरीका भी बताएंगे और इसके मिजाज के बारे में भी आपको बताएंगे। तो हमारी जो पहली होम रेमेडी है इसका जो पहला जुज़ है वो है जी अजवैन देसी। अजवैन देसी आपने 100 ग्राम लेनी है। दोस्तों, अजवैन देसी का मिजाज गर्म खुश्क है और ये बेहद बहुत बड़ी मुसफ़्फ़ी खून है और एंटी एलर्जिक है, मादों को पतला करती है और जिस्म से अखराज करती है। दूसरे नंबर पर हमारी इस होम रेमेडी का जो जुज़ है वो है बाबची। बाबची भी आपने 100 ग्राम लेनी है। बाबची में अल्लाह ताला ने ऐसे ख़वास रखे हैं कि ये फासिद मादों को खारिज करती है, गैस और कब्ज़ में बेहद मुफीद है, खून को पतला रखती है और बेहतरीन एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जी है। ठीक है, हमारी होम रेमेडी का जो तीसरा जुज़ है वो है राई, और राई भी हमने लेनी है 100 ग्राम और राई भी खून को साफ़ करने, खारिश को दूर करने के लिए मानी हुई दवा है। तो इसमें हमारे पास 3 अज्जा आ गए 100 ग्राम।
تو چوتھا جو جز ہے وہ ہے ہمارے پاس گندھک آملہ سار، اور گندھک آملہ سار دنیا کی بہترین مصفی خون، اینٹی الرجک، اینٹی بایوٹک دوا ہے جو خون کو فاسد مادوں سے پاک کرتی ہے، صاف کرتی ہے، جراثیموں اور وائرس کا خاتمہ کرتی ہے۔ یہ جو گندھک آملہ سار ہے یہ آپ نے لینی ہے 300 گرام، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں جو ہے اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کے بنانے کا طریقہ۔ تو پہلے نمبر پر جو ہم نے ہوم ریمیڈی پڑھی اس کا جز تھا اجوین دیسی 100 گرام، بابچی 100 گرام اور رائی 100 گرام اور گندھک آملہ سار 300 گرام۔ صاف ستھرا کر کے انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور ان کو آپس میں ملا کر اچھی طرح کپڑچان کر لیجئے، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ نے اس میں سے چائے والی چمچ کا چوتھائی حصہ صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ یہ مقدار خوراک بڑے افراد کے لیے ہے، بچے 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو استعمال نہ کروائیں، ٹھیک ہے۔ 5 سال سے اوپر کے بچوں کو آدھی رتی آپ پانی میں گھول کر، ٹھیک ہے، پلا سکتے ہیں، کھلا سکتے ہیں۔ یہ تو ہو گئی کھانے والی دوا۔ اب اسی دوا میں سے آپ نے جو ہے 10 گرام سفوف پاؤڈر لے لینا ہے، 10 گرام یہ پاؤڈر، اور 90 ml آپ نے سرسوں کا تیل لے لینا ہے۔ سرسوں کے تیل کو اچھی طرح گرم کریں، اس کو آگ سے اتار لیں اور اس میں 10 گرام یہ جو آپ نے پاؤڈر تیار کیا ہے اجوین دیسی، بابچی، رائی اور گندھک آملہ سار والا، تو اس میں سے 10 گرام آپ سرسوں کے تیل میں ملا کر اچھی طرح حل کر لیں اور رات سوتے وقت پورے بدن پر اس کی مالش کریں اور صبح اٹھ کر نہا لیں۔ ہفتے میں 3 دن استعمال کرنا ہے اور 2 ہفتے آپ نے یہ لگانے والی دوا اور کھانے والی دوا استعمال کرنی ہے، تو انشاءاللہ یہ سردیوں میں ہونے والی جو خارش ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا اور آپ کو صحت مل جائے گی۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں اپنی دوسری ہوم ریمیڈی کو۔ اس میں آپ یہ جو ہوم ریمیڈی ہے یہ 3 اجزاء پر مشتمل ہے۔ اس میں پہلے نمبر پر آپ نے لینا ہے جی تیز پات، یہ آپ نے 100 گرام لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے تیز پات اور سنا مکی لے لینی ہے، سنا مکی بھی آپ نے 100 گرام لینی ہے۔ اور تیسرے نمبر پر پودینہ خشک لینا ہے، وہ بھی آپ نے 100 گرام لینا ہے۔ یعنی تینوں چیزیں ہم وزن لے کر صاف ستھرا کر کے انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں اور چائے والی چمچ کا چوتھائی حصہ صبح دوپہر شام استعمال کریں، تو انشاءاللہ سردیوں میں ہونے والی جو خارش ہے اس سے نجات مل جائے گی۔ تو اب ہم چلتے ہیں اپنی تیسری ہوم ریمیڈی کی طرف۔ اس میں آپ نے لینی ہے سونڈ، سونڈ آپ نے لینی ہے 50 گرام، اور نوشادر ٹھکری یہ آپ نے لینا ہے 20 گرام، یہ آپ کو پنسار سے مل جائے گا۔ اور تیسری چیز آپ نے لینی ہے کالی مرچ، یہ آپ نے لینی ہے 10 گرام۔ تو سونڈ 50 گرام، نوشادر ٹھکری 20 گرام اور کالی مرچ 10 گرام۔ تینوں چیزوں کو صاف ستھرا کر کے انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور 1 گرام یعنی چائے والی چمچ کا چوتھائی حصہ صبح دوپہر شام تازہ پانی کے ساتھ استعمال کریں، تو سردیوں میں ہونے والی جو خارش ہے اس سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ تو امید ہے اچھا یہ جو ہوم ریمیڈیز ہیں یہ ان میں سے کوئی ایک آپ استعمال کر سکتے ہیں، تینوں استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم نے آپ کو بتا دی ہیں جو ہوم ریمیڈی آپ کو آسان لگے وہ آپ جو ہے بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو پہلی جو ہوم ریمیڈی ہے اجوین دیسی، رائی، بابچی اور گندھک آملہ سار والی، اس کا جو مزاج ہے یہ ہے گرم خشک، ٹھیک ہے۔ دوسری جو ہوم ریمیڈی ہے تیز پات، سنا مکی اور پودینے والی، اس کا مزاج بھی گرم خشک ہے۔ اور جو تیسری ہوم ریمیڈی ہے جو ہم نے آپ کو بتائی ادرک یعنی سونڈ، نوشادر ٹھکری اور کالی مرچ، تو اس کا جو مزاج ہے یہ گرم تر ہے۔ تو یہ ان میں سے کوئی بھی ایک ہوم ریمیڈی آپ استعمال کر سکتے ہیں اور سردیوں میں ہونے والی جو شدید خارش ہے اس کو گھر بیٹھے اپنے کچن سے بآسانی اس کا علاج کر سکتے ہیں۔